बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं इकबाल जंजुआ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक। पाकिस्तान में इक़्तिदार की जो छिड़ी जंग है, पीटीआई वर्सेस ऑल पावर्स, ऑल पार्टीज़, ऑल स्टेक होल्डर्स, ये किस तरफ जाएगी और इसका क्या नतीजा निकलेगा, ये इंतहाई मुश्किल सवाल है। और इस पे कुछ कहना कबल वक्त इसलिए है कि एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान अपनी तौक़ात से भी बढ़कर पाकिस्तान में जलसे जुलूस कर रहे हैं और आवाम को जमा कर रहे हैं, और उनका एक ही नैरेटिव है कि हमें आज़ादी चाहिए और हम ग़ुलामी की ज़िंदगी कबूल नहीं करते, और इसके साथ बाकी जो मामलात हैं वो आते हैं। दूसरी तरफ तमाम वो इदारे हैं, वो मुख्ततर इदारे हैं, वो पावर्स हैं, वो सियासी जमातें हैं, कुछ वो लोग, वो इदारे, वो मुल्क भी हैं जो माजी में भी पाकिस्तान को चलाते रहे और उनका दावा रहा कि हमारे कहने पे पाकिस्तान में सब कुछ होता रहा। और उनका नैरेटिव भी अपनी तरफ से ये है कि जी इसने ये कहा नहीं कर सका, ये कहा नहीं कर सका, ये कहा नहीं कर सका, लेकिन अभी तक वो कामयाब उस तरह से नहीं हो रहे जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने नैरेटिव में कामयाब हो रही है। कल का जो जलसा था लाहौर का, वो हम उसे कुछ नहीं कह सकते क्योंकि उसको देखने वालों ने, सुनने वालों ने, रिपोर्ट करने वालों ने और वहाँ के जो दुश्मन, जो नाक़दीन थे, उन्होंने भी उसको रिकॉर्ड साज किस्म का जलसा कहा। इसके बावजूद कि इन्हें दिखाने के तमाम रास्ते, तमाम मीडिया, तमाम नेट, तमाम सोशल मीडिया सब कुछ बंद कर रखा था। बात असल ये नहीं है कि आंखें बंद करने से बिल्ली चली जाती है या वो नहीं आती, उसने हमला करना होता है और वो हमला करती है। ये मुल्क इसको अपने अपने हिसाब से सब इसकी तारीफ़ करते हैं कि इसके नाम बना, इसके नाम बना, लेकिन सबसे अफसोसनाक बात यह है कि कोई भी जो हुक्मरान इससे पहले इस मुल्क में आए, वो आवाम के और इस मुल्क के मुफाद के लिए नहीं आए, वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने आए। मौजूदा सूरत हाल में अगर हम बात करें तो सबसे जो मुश्किल है वो इस वक्त जो पीटीआई के मुकाबले में 13 सियासी जमातों ने मिलकर जो पीडीएम का इत्तेहाद बनाया, और उसके मुकाबले में उसके नतीजे में मुस्लिम लीग नून की जमात जो है इस वक्त बरसर इक़्तिदार है। शहबाज शरीफ उसके वज़ीर-ए-आज़म हैं मुल्क के। बाकी जो पार्टी हैं जिसमें जो तगड़ी या बड़ी पार्टी है, ये पावरफुल पार्टी है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। उसको राज़ी करना और उसको साथ लेके चलाना ज़्यादा ज़रूरी है। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए इस वक्त बिलावल भुट्टो लंदन में नवाज शरीफ साहब से मुलाकात कर रहे हैं और उनसे कुछ पावर शेयरिंग की बात कर रहे हैं। जब पावर शेयरिंग की बात करते हैं या आती है तो सुनने में ये भी आया है कि वो कह रहे हैं कि पंजाब के अंदर हमें 20 सीटें दी जाएं और बाकी ये जो गवर्नरशिप और ये जो स्पीकर बनना और फलाना फलाना, ये बात की बात है, लेकिन पंजाब के अंदर हमें 20 सीटें दी जाएं और इसके बदले में हम सिंध में आपको 3, 4, 5 देंगे। जो तजियाकार हैं, जो सियासी बसीरत पर नज़र रखते हैं, वो ये कहते हैं कि बिलावल भुट्टो एक ऐसा मुतालबा लेके नवाज शरीफ के पास गए हैं कि वो मानते हैं तो फिर भी मरते हैं और नहीं मानते तो फिर भी मरते हैं। अगर वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पंजाब के अंदर पावर शेयरिंग दे देते हैं और पावर देते हैं इस शर्त पे कि जहां हमारा कैंडिडेट खड़ा होगा वहां नून लीग आप सपोर्ट करेंगे और जहां आपका होगा वहां हम करेंगे, तो इसमें कम्प्लीटली जो नुकसान है वो नून लीग को है। नून लीग इस वक्त मजबूरी में, लालच में आकर पीपल्स पार्टी को पावर शेयरिंग तो दे देगी, लेकिन पीटीआई के बुग्ज़ में या उसके मुकाबले में, लेकिन जो मुस्तकबिल है वो पंजाब के अंदर नून लीग का ख़त्म हो जाता है। और इसी तरह सिंध में देने से कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा सिंध में, क्योंकि नून लीग अगर 4, 6, 10 सीटें ले जाती है तो वो उसे स्टेबल नहीं कर पाएगी, वो उसको इत्तेहाद के साथ ही मिल सकती हैं या शेयरिंग के साथ ही मिल सकती हैं। ये चीज़ मियाँ नवाज शरीफ को
نہ صرف ہضم ہو رہی ہے نہ قبول ہو رہی ہے، بلکہ وہ اس کو پسند ہی نہیں کر رہے. وہ بڑے بے بس ہوئے ہیں، کیونکہ اگر وہ اس بات کو نہیں مانیں گے تو پیپلز پارٹی ساتھ چھوڑ جائے گی، اور اگر اس بات کو مانتے ہیں تو ان کی اپنی جو پنجاب کے اندر طاقت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. اسی طرح دوسرا جو مولانا فضل الرحمان صاحب، جن کا یہ خواب تھا کہ ہم اس ملک کے صدر بنے ہی بنے، اور ہم نہیں بنیں گے تو کوئی اور نہیں بن سکتا، ان کے لیے بھی انتہائی مشکل ہے، اور وہ خواب بھی ان کے چکنا چور لگتے ہیں. اور اس کے ساتھ تیسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ جو منحرف اراکین کی جو درخواست دائر کی ہوئی ہے صدارتی ریفرنس، وہ بھی ہیئرنگ ہو رہی ہے. اس کا نتیجہ بھی موسٹلی یہ لگ رہا ہے، جس طرح سے وکیلوں کے یا عدالتوں کے تیور ہیں، ان تیوروں سے یہ لگتا ہے کہ وہ ان کو نااہلی کی طرف لے جائیں گے. یہ ساری چیزیں اگر سوچا جائے، دیکھیں، تو اس سے یہ لگتا ہے کہ عدالت کے پاس ایک آسان سا حل بھی ہے، راستہ بھی ہے، کہ خود بخود جب اسمبلی کے اندر اعتماد نہیں ہوگا اور ووٹ کم ہو جائیں گے، اور جو ممبر ہیں، جو نون لیگ ہے اس وقت، جو پی ڈی ایم ہے، یہ اپنے اعتماد کھو دے گی، تو بات پھر الیکشن کی طرف جاتی ہے. لیکن اگر یہ اعتماد نہیں کھوتی تو یہ بڑا مشکل ہے کہ پنجاب کے اندر جس کے لیے نواز شریف صاحب نے جنگ کی کہ پنجاب کی طاقت ان کے پاس رہے، وہ ایون کہ پنجاب کے اندر اپنے بھائی کو بھی پاور نہیں دینا چاہتے، وہ اس کو آصف علی زرداری کو کیسے دیں گے؟ ویسے اس وقت تک پاکستان پیپلز پارٹی آصف علی زرداری جتنی بھی گیم کھیل رہے ہیں، انتہائی خوبصورتی کے ساتھ، چلاکی کے ساتھ کھیل رہے ہیں. اگر اس کو سیاست کہتے ہیں تو انتہائی خوبصورت وہ سیاست کر رہے ہیں. دوسری طرف عمران خان اکیلا، جس کو یہ ڈر ہے کہ اس کی پارٹی کو بھی بین کیا جا سکتا ہے، جس کو یہ ڈر ہے کہ اس کو بھی بین کیا جا سکتا ہے، جس کو یہ ڈر ہے کہ اس کے ساتھ کچھ بھی حادثہ ہو سکتا ہے، لیکن وہ ایک اکیلا پورے ملک کو متحرک کرنے میں مسلسل کامیاب کوشش کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ کامیاب ہو رہا ہے. اس کا ایک ہی نیریٹو ہے کہ میں کسی صورت اس ملک کے ساتھ غداری نہیں کروں گا، سمجھوتا نہیں کروں گا. جو باہر سے ہو کر فارن فنڈنگ کے ذریعے یا سپانسرڈ ہمارے ملک کے اندر سیاست کو چلاتے ہیں، میں اسے نہیں چلنے دوں گا. عمران خان کے اگر ماضی کے ریکارڈ کو دیکھیں تو اس کی جدوجہد اسٹرگل کو دیکھیں تو یہ لگتا ہے کہ اس کے پاس یہ آپشن ہے، اور وہ پیچھے بھی نہیں ہٹے گا. وہ کامیاب لگ رہا ہے، اور وہ ان کے لیے مصیبت بنے گا، کیونکہ ہم جتنی مرضی مخالفت کریں، عمران خان آئے روز پی ڈی ایم، اپوزیشن، امریکہ، دشمن ممالک کے اعصاب کے اوپر چھایا ہوا ہے، اور ان کے لیے انتہائی پریشانی کا باعث بنا ہوا ہے. اس طرف اگر ہم بات کریں تو یہ جو پی ڈی ایم کے 13 جماعتی اتحادی حکومت ہے، ان کے پاس سوائے توشہ خانہ، بار بار ہیلی کاپٹر، بار بار وہ خرچہ زیادہ ہو گیا، یعنی اس کے علاوہ ان کو کچھ مل نہیں رہا، اور شرمندہ ہو رہے ہیں. وہ جب دوسرے پہ عمران خان پہ وہ الزام لگاتے ہیں جو بھونڈا قسم کا ہوتا ہے، اور پی ٹی آئی کے بندے پریس کانفرنس کر کے ایسے الزامات لگا دیتے ہیں جن کے لیے انہیں شرمندگی ہونا پڑتی ہے. اس لیے لگ یہ رہا ہے کہ یہ جنگ شاید اگر مقتدر جو ادارے ہیں، جو حلقے ہیں، اس میں عدلیہ ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، اگر یہ چاہیں تو اس رسوائی سے، اس بے عزتی سے بچا جا سکتا ہے، اور وہ کسی نہ کسی طرح سے کوئی ایسا راستہ نکال کر الیکشن کی طرف جا سکتے ہیں. اور الیکشن کی طرف اگر جائیں گے تو ہم یہ جو آئے روز کی ذلت اٹھاتے ہیں اس سے بھی بچیں گے، آئے روز کی جو ہمیں پریشانی ہوتی ہے اس سے بھی بچیں گے، اور ہم اپنے ملک کو کسی بہتری کی طرف لے جا سکتے ہیں. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر یہ تماشا چلتا رہے گا، اور اس تماشے کے اینڈ میں کیا رزلٹ نکلے گا یہ پھر وقت بتائے گا. کل کسی نئے ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ پھر، تب تک کے لیے اجازت.